बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन जी मोहम्मद तिमूरहान तो से गोरी WSSB जनन पड़ी हान रोड बंद मौजूद है मिर्सर अदावत यो आज गुल्ला में अक्सर खबर कई कि दाई के ज़िला इंतज़ामिया और WSSB चार न सेमरा पर मुतासर दा और बल बरो मोदे वजह बरो रोडे तक चिगड़ी दरब बारिश दाई सुई अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम WSSB चे देर शाकर करदा ये शरीकड़ी दो ودا جدونی دیه د واسنا بهار دو دیه ډېر مهنت او ډېر کوشش کوي دغه اصلي مسله دغه دو چې دا ویلې بالکل باندې د بهار نه بار د بازار نه بار ویلې چې دی دا بالکل باندې دا مو مخ په میډیا باندې کړی و دا خبره دیه دا د شخو په الحال دیه رغ کردگی وکړو او دا به د اصله تنظیم نشته ډي سي صاحب نه ټول بنا خښول دا से केसरंगी होता है से केसरंगी होता है और डीसी से बेल तक रात राई रोला था उधर से डीसी से बिस्ता बिहार से दावे डेरा मुश्किल मिस्टर थी डीसी से तो दावी आई ते हिंजल नूरबाज प्रोड बंदे वेले बंदे चिरा फुल टीम सारा फुल राउंड था और दे इफाते खेले वेला के दो पदा बंदे फुल उजा मीडिया दले ते मंडाने बोल के दो पदा वो फुल वीडियो का तो तरह इंतजामिया साधु थे वहाँ तो सही जोई था जी नुवेर वाली का सही जोई थे तो वेरोसले पता बदर्श ये सोच के बना दारे रही तो इंतजामिया तो गलत जोई था बेदी इधर WSSB चे दिया दफा जैसे तो खुला करदा कि वो आर्टिस्ट पावर है लग जावी आज सब में जोड़ी रोशी दिया और करदा कि एक अर्श खत्म करो असली बुनियाद जी दागा के दामुखा मुप मीडिया वेली भी che da de bazar na par vele di cha ji zoina pe jor kri chatra tak pala ji video to ka che full video to ke to tayar shi molima shi mi pate khele da tol mushron da injil ol mandane ol de mushron da video to ka che da to pe ko da gora siyasi kasone khalq par dikdi da to she دې خلاف دی خبره تو ترجیح کوله د کچې دی نه کړی دی تو ته جی صفه حال دین شي ولا جدا دوی شه راکاوټ ته پدې بیشه ای بو جی ډېر په یو سوس کې بچا چټي د ټول یو وزي یې لړته چټي او کته دا چې دیتا د اختیارات ورکړي وي دا جی سیاسي کسونه پرتی کړی دي ایسا پره یې دغه په ټیپک ته پینچه ولا ورشره ولو یس تو صرف چره تصدیق کړل تو چره تصدیق کړل اس جی دغه ته بیا